बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ नाइट विद अनीका निसार। नाज़रीन, आज गरजे और बरसे लेकिन बादल नहीं। शहबाज शरीफ साहब शिद्दत से इमरान खान और उनकी हुकूमत और उनकी जमात को तनकीद का निशाना बनाया, यहाँ तक कि गद्दार भी कह डाला। पाकिस्तानी सियासत के अंदर गद्दारी के सर्टिफिकेट बांटना एक बड़ी आम सी बात हो चुकी है। एक दूसरे को गद्दार बोलना या किसी और का वफादार बोलना, ये ऐसी चीज़ है या ऐसा कलाम है जो कि हमें हर सियासतदान के मुंह से सुनाई देता है। अनफॉर्चुनेटली आज सूरत हाल कुछ इस तरह से है कि बहुत सारे सैलाब ज़दगान हज़ारों लाखों की तादाद के अंदर शदीद मुश्किलात में हैं और जानो माल से हाथ धो बैठे हैं बहुत सारे लोग। लेकिन उसके बावजूद भी हमारी सियासत है कि ठंडा होने का नाम नहीं ले रही। पिछले 3 दिन से यही अर्ज कर रही हूँ तमाम सियासतदानों को, कम अज़ कम आज के रोज़ तो बैठकर तमाम मामलात को सॉल्व कर लिया जाए। लेकिन कुछ ऐसे आसार नमूदार नहीं हो रहे हैं ये जो सियासत का उफ़क़ है इसके ऊपर किसी भी तरीके से। आज शहबाज शरीफ साहब ने कुछ इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट्स की हैं। वो इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट्स रिलीफ देने के लिए, आवाम को रिलीफ देने के लिए बड़ी इंपॉर्टेंट है, इसलिए क्योंकि बिजली के बिल आसमानों तक पहुंच चुके हैं। फ्यूल सरचार्ज की मद में एक गरीब आदमी के लिए बिजली का बिल देना नामुमकिन हो चुका है। आज शहबाज शरीफ साहब ने 300 यूनिट तक बिजली इस्तेमाल करने वाले सारिफीन के लिए जो फ्यूल एडजस्टमेंट चार्जेस हैं वो ख़त्म कर दिए। ना सिर्फ ये सैलाब मुतासरा इलाकों के तालिब इल्मों की फ़ीस माफ़ कर दी है, बल्कि अंडर ग्रेजुएट जो हैं और ग्रेजुएट तलबा हैं उनके लिए भी वज़ाइफ का ऐलान किया है। नॉट जस्ट दैट, वज़ीर आज़म ने शमसी तवानाई के हवाले से 10,000 मेगावाट का एक मंसूबा लगाने का ऐलान भी किया है। ये 10,000 मेगावाट की बिजली सोलर पावर से बेसिकली बना करेगी। शमसी तवानाई जो कि पाकिस्तान को मुफ्त में मिला करती है, अल्लाह ताला की तरफ से मिला करती है। और इसके ऊपर हम लोगों ने पिछले ही महीने के अंदर न्यूज़ नाइट विद अनीका निसार में एक बड़ी अहम डिस्कशन की थी, जिसमें हमने बड़े वाज़ेह तौर पर कहा था कि अगर पाकिस्तान के इंपोर्ट बिल को कम करना है तो ये छोटी मोटी अशिया को बैन करने की बजाय हमें रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ आना पड़ेगा, ताकि हमें कम से कम पेट्रोलियम मसनूआत का सहारा लेना पड़ सके। लेकिन अजीब बात यह है कि गवर्नमेंट को बहुत सारे चैलेंजेस का सामना करना पड़ा, क्योंकि शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत के अंदर ही, इसी गवर्नमेंट के अंदर डॉलर, बिजली, पेट्रोल की कीमतों ने आसमान से बात करना स्टार्ट कर दी। डॉलर की कीमत रिकॉर्ड सतह पर 239 रुपीस पर डॉलर तक पहुंच गई, जो कि पहले कभी ना हुई। पेट्रोल की कीमत पहली दफ़ा पाकिस्तान की पूरी हिस्ट्री के अंदर 248 यानी 248 रुपये फ़ी लीटर तक पहुंची और पहली बार हफ्तावार महंगाई की शरह तकरीबन 44% जो है वो पहुंच गई। लेकिन उसके साथ साथ पहली मरतबा डॉलर भी 27 रुपीस तक सस्ता भी हुआ। वो उस सतह पे पहुंचने के बाद 27 रुपये सस्ता भी हुआ। और शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत के अंदर ही बिजली, पेट्रोल, डीजल के अंदर जो सब्सिडी दी गई थी पीटीआई की तरफ से वो ख़त्म भी की गई, जिसको नागुज़ीर कहा गया कि इस फैसले के अलावा और कोई तरीक़ाकार नहीं था। ऐसी सूरत हाल में इस हुकूमत को मुश्किल फ़ैसले लेने के साथ साथ क्या अभी सियासी तनकीद कर रहे होना चाहिए या अपनी कारकर्दगी में ही मगन रहना चाहिए, या फिर तनकीद अब तनकीद बराए तनकीद के अलावा और कोई इनके पास भी चारा नहीं है। इस हवाले से बात करेंगे। मेरे साथ जो मेहमानान मौजूद हैं उनसे बात करेंगे। अपने लास्ट सेगमेंट में सैलाब के हवाले से इंपॉर्टेंट गुफ्तगू करेंगे और आपको ये भी बताएंगे कि अगर आपने डोनेशंस देनी है तो किस किस इलाके में अभी ज़रूरत है, किस किस ऑर्गेनाइजेशन को डोनेशन दी जा सकती है और किस किस तरह की डोनेशंस अभी दरकार हैं सैलाब ज़दगान के लिए। याद रखिए कि पाकिस्तान के अंदर सैलाब से आने वाली तबाहकारियाँ बेशुमार हैं और इन तबाहकारियों के बाद आने वाले साल के अंदर अंदर यानी आने वाले कुछ महीनों के अंदर अंदर 75,000 ख़वातीन बच्चों को जन्म देंगी। हज़ारों बच्चे जो हैं इस वक्त खुले आसमान तले बैठे हुए हैं। टेंट, खैमे और बहुत सारी अशिया की ज़रूरत है। इसके बारे में बात करेंगे आखिरी सेगमेंट में। लेकिन पहले और दूसरे सेगमेंट के लिए जो मेरे साथ मेहमानान मौजूद हैं मैं उनका तारुफ करवा दूं। नसरुल्लाह मलिक साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर एनालिस्ट हैं, सीनियर एंकर हैं। बहुत शुक्रिया मलिक साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। नज़ीर लगारी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, वेरी सीजन्ड जर्नलिस्ट, सीनियर एनालिस्ट। बहुत शुक्रिया लगारी साहब, आपने भी हमें ज्वाइन किया। प्लेजर हैविंग यू एज वेल। लास्ट बट नॉट द लीस्ट, ब्रिगेडियर हारिस नवाज साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बड़ा बेबाक किस्म का तज्जिया भी करते हैं और साफ गो गुफ्तगू भी करते हैं। बहुत शुक्रिया ब्रिगेड साहब, आपने भी हमें ज्वाइन किया। ब्रिगेड साहब, आपसे ही स्टार्ट करते हैं। शहबाज शरीफ साहब ने आज इमरान खान साहब को गद्दार कहा है कि गद्दारी कर रहे थे मुल्क से। इससे पहले इमरान खान साहब दूसरों का गुलाम कहते रहे शहबाज शरीफ साहब को, उनकी जमात को, बाकी जमातों को। ये गद्दारी के सर्टिफिकेट देना हम लोग इस टाइम पर भी नहीं रुक सकते जिस टाइम पर अवाम को शदीद ज़रूरत है अपने लीडरान की। जो इमरान खान साहब इस्तेमाल जबान करते थे अब इन्होंने भी शुरू कर दी। व्हाट इज द डिफरेंस? दिस शोज
लॉट ऑफ फ्रस्ट्रेशन। सेकंड, मैं हमेशा ये बात कहता हूँ कि अब आप जो पुरानी हुकूमत को बैशिंग करना बंद करें और आप डिलीवर करें। शो टू द पीपल ऑफ पाकिस्तान कि आप क्यों आए थे, आपने क्या डिलीवर किया है। मुआवजा करें पुरानी हुकूमत का अपनी हुकूमत के साथ कि आपने कितना बेहतर कारकर्दगी की है, अवाम को क्या रिलीफ दिया है और अवाम के लिए क्या काम करना चाहते हैं। फिर तो मैं बिल्कुल कहूँगा यस यू आर डूइंग अ गुड थिंग। अगर आपने उनकी ज़बान में उनको वो गद्दार आपको कहते हैं, आपने गद्दार करना शुरू कर दिया, ये सर्टिफिकेट देना मेरे ख्याल में हम लोगों को बंद करना चाहिए। पाकिस्तान में किसी को भी हमें गद्दार नहीं कहना चाहिए अनलेस दे प्रूव अदरवाइज। और वो जाहिर है कि हुकूमती अदारे मौजूद हैं जो इसको, और फिर अदारे पे जुडिशरी मौजूद है जो ये कर सकते हैं। राइट। आई थिंक ये दिस लुक फ्रस्ट्रेशन। सेकंड, ये बात है कि आप बिल्कुल अल्टरनेटिव एनर्जी की बात करते हैं, लेकिन इंपॉर्टेंट चीज क्या है, ये इट इज लॉन्ग टर्म प्रोसेस, आपको टाइम लगेगा। उसके साथ आप सस्ती बिजली भी तो प्रोवाइड करें। आप दूसरी बिजली जो है हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी है, आप डैम बनाएं छोटे छोटे, वहां पर आपके पास केपीके में बलूचिस्तान में ट्रमेंडस फैसिलिटी है, पहले बने भी हैं। बिजली भी सस्ती पैदा करें, बिजली और वाटर कंजर्व करें, और इरिगेशन के लिए बाद में जब ड्राई मंथ्स होते हैं तो उसका इस्तेमाल भी करें। ये भी हमें करना चाहिए। ये चीज़ें देखेंगे हमने क्या करना है। अभी मुझे इतना अफसोस है, मैं सिंध में कराची में हूँ, इतना आज मैं गया हुआ था रिलीफ के लिए, कुछ हमने फैमिली में डोनेशन की जाके, इतने वहां पर इस वक्त समुद्र का पानी पानी दरिया का इंडस का समुद्र में जा रहा है। देयर इज नो प्लेस टू कंजर्व दिस वाटर ब्रिगेड एंड यूज साहब, लेटर फॉर डैम बनाने का तो इरिगेशन। हमने कम ही सोचा है, डैम फूल बनाने का हमने बड़ी दफा सोचा, और अनफॉर्चुनेटली हमें बनाते रहे सारे के सारे, और हम बनते भी रहे। नसरुल्लाह मलिक साहब, क्या पाकिस्तान के सियासतदानों की ये प्रायोरिटी है कि वो सैलाब ज़दगान को देखें या उनके मसाइल को देखें, या फोरसी करें और प्लान करें कि सैलाब से आने वाले वक्तों में लोगों को कैसे बचाना है, या फिर प्रायोरिटी सिर्फ एक दूसरे को तानाजनी का निशाना बनाना है? मेरे ख्याल में दोनों चीजें हैं कि कहीं ना कहीं ये कोशिश पाई जाती है कि सैलाब सद्दान की मदद भी की जाए, लेकिन साथ ही साथ हम इस सैलाब मुतासिर की मदद करते हुए अपने मुखालफिन को माफ करने को तैयार नहीं है। हम सियासत से निकलने को तैयार नहीं है। हम एक दूसरे को लेट डाउन करने के लिए हर वक्त तैयार रहते हैं। हम चाहते हैं कि जाके, अब देखें आपके सामने है, मरियम नवाज गई वहां पे जनूबी पंजाब के अंदर, तो एंजेलिना जोली के साथ उनका लिबास मिलाकर एक पूरी सोशल मीडिया पर कैंपेन चला दी गई। फिर अगर वो वहां से निकली तो अगर किसी ने शिकायत की कि हमें खाने को कुछ नहीं मिला, तो पूरी एक कैंपेन चला दी गई कि वो जी वो फोटो सेशन के लिए वहां पे गई थी। भाई परवेज भाई साहब भी चले फोटो सेशन करवाने के लिए, इमरान खान साहब भी चले जाके गरीबों के साथ बैठते हैं। देखिए सियासी लीडरशिप जब जाती है तो लोग उससे मोबलाइज होते हैं, लोग और निकलते हैं, उनकी जाके हेल्प करते हैं। ये मुमकिन नहीं होता कि इमरान खान साहब जाए और जाके लोगों के साथ बैठ के सुबह दोपहर और शाम उनको खाने खिलाते रहें। यानी इमदाद जो दी जाती है वो भी सियासी लीडरशिप के निकलने के बाद बांटी जाती है, इसलिए कि वहाँ लड़ाई झगड़ा हो जाता है और ये मुमकिन नहीं रहता। लेकिन काश ही ऐसा हो कि सियासतदान जब इन जगहों पे जाए मुतासिर की मदद करने के लिए, तो उसके बाद उनके खिलाफ एक कैंपेन न चलाई जाए। आप देखें ना इस वक्त हो क्या रहा है, यानी पीटीआई के खिलाफ मुखालफिन कैंपेन कर रहे हैं, पीएमएल के खिलाफ पीटीआई कैंपेन कर रही है, पीपल्स पार्टी। आपको याद होगा सैलाब बारिशें अगर हो जाए सिंध के अंदर, कराची में बारिशों का पानी खड़ा हो जाता था, जिस तरीके से इमरान खान साहब मजाक उड़ाया करते थे, जब ज्यादा पानी बारिश होता है ज्यादा पानी आता है, पूरा केपीके डूब गया। अब क्या हुआ? यानी हमें इस बात में भी शर्म नहीं आती कि बारिशें किसी सियासतदान का काम होता है उसको रोक ले। हाँ, चीजों को दुरुस्त करना जरूरी होता है, उसके भी एक पाकिस्तान के अंदर बड़े मसाइल हैं। बड़े शहरों के अंदर आपका सीवरेज सिस्टम आपका आज से 50 साल पुराना है, आपकी आबादी जिस तरीके से बढ़ती चली गई है, और जो लोग घर बनाते हैं वो 3 कमरों का नक्शा मंजूर कराते हैं, 6 कमरे उनके घरों के अंदर मौजूद होते हैं। तो ये सारे मसाइल हर शहर में मौजूद हैं। अब केपीके के अंदर आप देखिए आर्मी चीफ खुद गए वहां पे, तालाब के अंदर उन्होंने कहा कि जो 2010 में दरिया के किनारे आबाद जो होटल्स रेस्टोरेंट्स और जो मकान गिरे थे, दोबारा से वो ही गिरे हैं। गोया गोया आपकी जो सूबाई हुकूमत है वो कोई ऐसा मैकेनिज्म नहीं रखती। आप खुद जाती हैं, ब्रिगेडियर साहब जाते हैं इन एरियाज में, आप चले जाए नॉर्दर्न एरियाज के अंदर, आपको होटल का स्टे महंगा मिलता है, आपको खाने पीने की अशिया महंगी मिलती है। आप वहां पे जाके ऐसे लगता है आप
राइट, ठीक। तो बैठे हुए नसरुल्लाह क्या साहब, क्या होती है हुकूमत? आप मुझे बिल्कुल ट्रैफिक पुलिस दुरुस्त आपको नजर फरमाए नहीं आती कि हम लोगों लोगों को पे हर तंजीर जगह करते हैं। कोताही नजर आ रही है अनफॉर्चुनेटली, और ये कोताही खत्म होने का नाम नहीं ले रही है। इलीगल बिल्डिंग कराची से लेकर केपीके तक हर जगह बन रही हैं, नालों और नदियों के रास्ते में बिल्डिंग्स हर जगह बन रही हैं, हर जगह कंस्ट्रक्शन हो रही है और उसको कोई रोक नहीं रहा। लेकिन एक आपने बड़ी इंपॉर्टेंट बात बोली है, वो नज़ीर लगारी साहब की तरफ मैं लेकर भी जाना चाहूंगी कि हम अपने सियासी मुखालिफिन को माफ़ करने को तैयार नहीं है। चलिए आप माफ़ ना करें, हम नहीं कहते कि आप दिल साफ कर लें और सारे मामलात को भूल जाएं, या आप लोगों की जो अपनी सियासत है उसका भी बोरिया बिस्तरा तय करें और साइड पे रख लें। लेकिन कम अज़ कम नागहानी आफत की सूरत हाल में, जहां पूरे पाकिस्तानियों को, सब तमाम मुल्क को मिलकर यकजा होकर कोशिश करने की ज़रूरत है, वहाँ पोलराइजेशन तो ख़त्म की जा सकती है ना नज़ीर लगारी साहब? मेरी आवाज़ आ रही है आप? जी बिल्कुल आ रही है लगारी साहब। जी मैं अर्ज़ करता हूँ, पाकिस्तान में सियासतदानों को की एक नस्ल तैयार की गई है जिनके बारे में एक SOP बनाया गया कि इसके बाहर नहीं निकलना है, आपने किसी ख़ास जगह पर रहना है, इससे आगे नहीं। फिर एक तय किया गया कि एक वक्त आएगा कि हम आपको इक़्तिदार में लाएंगे, फिर एक वक्त आएगा कि फिर हम आपको इक़्तिदार से बेदखल करेंगे। एक वक्त आएगा जब आपका हम चेहरा साफ करेंगे, फिर एक वक्त आएगा हम आपके मुंह पर कालक मलेंगे, फिर आपको एक दफ़ा आपको हीरो बनाएंगे, फिर आपको ज़ीरो कर देंगे। ये हमारे यहाँ एक सियासत का रिवाज चला है और पाकिस्तान की हैयत मुक़्तदरा एब्सोल्यूट अथॉरिटी जो है ये काम करती रहती है। वही लोग होते हैं और उन लोगों को कभी ना कभी इस तरह लाया जाता है, कभी दूसरे तरीके से लाया जाता है, कभी बहुत मकबूल बना दिया जाता है, कभी गैर मकबूल बना दिया जाता है। इसके लिए मुख्तलिफ इंस्ट्रूमेंट इस्तेमाल होते हैं और आज भी हो रहे हैं और कल भी इस्तेमाल होते रहेंगे। इसलिए कि बहुत ही महदूद किस्म का एक प्ले ग्राउंड है, सिर्फ करप्शन करने की इजाज़त है कि करें, ना कोई आपसे पूछेगा, ना कभी आप, ऐसा नहीं हुआ है कि आज तक किसी को करप्शन में, ये जो आप समझ रहे हैं कि नवाज शरीफ को सज़ा हुई है, ये भाई मियां नवाज शरीफ नायल हुए इकामे के ऊपर एक सज़ा हुई है जो मुअत्तल हो चुकी है किसी ख़ास केस के ऊपर, और बाकी एक सज़ा है जो अपनी अभी जब आप होते तो वहाँ उस पर भी फैसला हो जाता है। लेकिन सियासतदानों को ऐसा नहीं हुआ, सियासतदानों को उनकी तौकीर ख़त्म की गई, उनकी इज्जत ख़त्म की गई। जो कैद आज़म के साथी थे उनको भी बेतौकीर किया गया। कैद आज़म की पूरी टीम, जिन लोगों ने करारदाद लाहौर पेश की, जिन लोगों ने पाकिस्तान में कैद आज़म के साथ मिलकर जिद्दोजहद करके इस मंजिल को हासिल किया, वो सारे के सारे चोर डाकू कहकर उनको हटा दिया, गद्दार कहकर उनको हटा दिया गया। तो और मतलब ये सारे हम कई देर से पर मानते लगाए आ गए। रहे हैं, कब रुकेगा लगारी साहब ये उसी दिन से कैद आज़म के सबसे करीबी साथी करारदाद लाहौर पढ़ने वाले, पेश करने वाले को हमने कहा कि तुम गद्दार भी हो और तुम खाइन भी हो, तुम डाकू भी हो। और फिर हमने जब सब कुछ कह दिया और उनकी थंबिंग मेजॉरिटी से कायम होने वाली हुकूमत हमने ख़त्म कर दी 3 महीने के अंदर अंदर, तो हमने फिर उसको कहा कि जी आप अच्छे हैं, आप गवर्नर बन जाएं। फिर हमने उनको गवर्नर भी बना दिया। तो हम इस तरह करते रहे हैं, ये हमारा एक खेल है और खेल खेला जा रहा है पाकिस्तान में। और कोई नहीं तो एटलीस्ट पाकिस्तान की आवाम समझे कि एटलीस्ट ये गद्दारी के सर्टिफिकेट जो है ना, चाहे वो नवाज शरीफ साहब पे हो, शहबाज शरीफ साहब पे हो, जरदारी साहब पे हो, इमरान खान साहब पे हो, ये बंद होने चाहिए। लेकिन मुझे ब्रेक की तरफ जाना है। ब्रेक के बाद हम ये बात भी डिस्कस करेंगे अब कि ये जो 10,000 मेगावाट है, ये जो हम डाइवर्सिफिकेशन करने जा रहे हैं अपने एनर्जी मिक्स की, ये कितनी ज़रूरी है। आफ्टर ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। ब्रेक पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे कि ये अब सर्टिफिकेट गद्दारी के चाहे शहबाज शरीफ साहब इमरान खान साहब को दें, इमरान खान साहब शहबाज शरीफ साहब या किसी और को दें, या बंद होने चाहिए, मिलकर बैठकर काम करने की आदत डालनी चाहिए। बट अब हम बात करेंगे ज़रा ये शमसी तवानाई के हवाले से भी कि कितना ज़्यादा ज़रूरी है कि अपने जो एनर्जी मिक्स है उसको तब्दील किया जाए और उसको रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ लेकर आया जाए या हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर की तरफ लेकर जाया जाए। हम लोगों ने ईंधन को एक अंधे कुएं में डाल कर पाकिस्तान के ज़र्रे मुबादला का ये हाल किया है जो अभी हमारे सामने मौजूद है। ब्रिगेड साहब, एक तो पाकिस्तान के इंपोर्ट
کے حوالے سے کرٹیل کرتی ہے ہر حکومت. پی ٹی آئی کی آئی, انہوں نے کہا ہم امپورٹ کو کرٹیل کریں گے. شہباز شریف صاحب کی گورنمنٹ آئی, انہوں نے کہا ہم لگژری آئٹمس کو نہیں لانے دیں گے. لیکن کوئی یہ سوچتا نہیں رہا آج تک کہ سب سے بڑا امپورٹ کا بل ہماری پیٹرولیم مصنوعات کا ہے. آپ کی نظر میں شہباز شریف صاحب نے جو 10,000 میگا واٹ کی سولر انرجی کی بات کی ہے, کیا یہ خوش آئند ہے؟ انیکا, یہ بالکل ٹھیک ہے. آئی ڈو ایگری آن دس کہ آپ کو الٹرنیٹیو انرجی چاہیے ہے, آپ کو ہائیڈرو الیکٹریسٹی چاہیے ہے. آپ کے زیادہ تر آپ کے جو آئی پی پی بند ہیں بیکاز دیر از نو فیول, یو کانٹ امپورٹ اٹ, اٹس ویری ایکسپینسو, اور اسی لیے لوڈ شیڈنگ بھی ہو رہی ہے. وی آر ویری کلیئر اباؤٹ اٹ. سو دا آنسر از کہ بالکل کریں, لیکن ہیو اے فارورڈ پلاننگ کہ آپ نے کس طریقے سے کرنی ہے. آپ نے اسٹریٹ لائٹ جو اتنا بڑا ہے, آپ اس کو کیسے دوبارہ سولر انرجی پہ لے کر آئیں گے, وہ آپ کر سکتے ہیں. اس کے بعد آپ گھروں میں جا کے پروموٹ کریں کہ ہر گھر میں جو ہے وہ آپ کے سولر پینل ہوں. آپ کی انرجی میں کراچی میں بہت لوگوں کو میں نے دیکھا ہے 1-2-3 میگا واٹ کے وہ لگا رہے ہیں. جی بریگیڈ صاحب, آپ کی آواز بریک ہو رہی ہے, بٹ دس از امپورٹنٹ, یو آر رائٹ. اور آبویسلی گریڈ کے اندر ہی ساری چیزیں آ جائیں گی. نذیر لغاری صاحب, ہم لوگوں کو اپنے انرجی مکس کو دیکھنے کی یا ریویو کرنے کی بڑے عرصے سے ضرورت تھی. ہمارے پاس صرف سولر انرجی نہیں بلکہ اس کے ساتھ ساتھ ہائیڈرو الیکٹریسٹی کی بڑی جو ہے وہ کیپیسٹی موجود ہے. 1 لاکھ میگا واٹ سے زیادہ ہم کیپیسٹی ہمارے پاس موجود ہے ہائیڈرو الیکٹریسٹی کی, لیکن دھیان کبھی نہیں گیا. کیا آپ سمجھتے ہیں یا آئی پی پیز یا پیٹرولیم مصنوعات کے اوپر چلنے والے جتنے بھی کارخانے ہیں بجلی کے, وہ شاید کسی کے لیے زیادہ فائدہ مند رہتے ہوں, اسی لیے نہیں دھیان گیا, توجہ گئی اس طرف؟ جی بالکل ایسا ہے, اس لیے کہ ہم خود کفالت کی منزل تک جا ہی نہیں سکتے اس سسٹم کے ساتھ جو آئی پی پی ایس کا سسٹم تھا. اور ہمارے پاس جو ابھی آپ بات کر رہے تھے ہائیڈرو پاور کی, صرف گلگت بلتستان میں نے ایک بڑے مجھے ماہر نے بتایا کہ یہاں کم از کم ہم 70,000 میگا واٹ کی کیپیسٹی کی یہاں پر, یعنی گلگت بلتستان کے اندر ہم یہاں اتنی کیپیسٹی رکھتے ہیں کہ ہم 70,000 میگا واٹ بجلی پیدا کر سکیں ہائیڈرو پاور کے ذریعے. اور اس کے لیے کوئی بڑے ڈیم بھی نہیں, آپ کو وہاں ایسی جگہیں مل سکتی ہیں جہاں پر آپ ہائیڈرو پاور کے وہ لگا سکتے ہیں, اور آپ کو بہت اس سے کوئی میگا بڑے ڈیمز بنانے کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی, آپ کو یہ کام ہو سکتا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ 2 ملکوں میں آپ نے بھی سفر کیا ہوگا, ہم نے بھی سفر کیا ہے. جرمنی میں ہم نے دیکھا, سفر کیا, لینڈ کا سفر کیا, یعنی بذریعہ روڈ سفر کیا, تو ہم نے دیکھا کہ دونوں طرف جو ہے وہ پن بجلی کے جو ہمارے ونڈ پاور جو ہے اس کو کس طرح سے انہوں نے استعمال کیا ہوا کو, اور ہوا کے ذریعے جو بجلی پیدا کی جا رہی تھی وہ کتنے اس کی کیپیسٹی اور کتنا زیادہ وہ پیدا کی جا رہی تھی. ایک تو یہ تھا. ہم نے پھر اٹلی میں دیکھا, وینس سے ویرونا تک آپ چلے جائیں, پوری دونوں طرف جو ہے سڑک کے وہ پلیٹیں لگی ہوئی ہیں اور وہ بجلی پیدا کرتے ہیں, سولر بجلی وہ پیدا کرتے ہیں. تو اس طرح سے آپ پیدا کر سکتے ہیں. اپنا بلجیم میں مینڈیٹری ہے کہ جب آپ گھر بنائیں گے تو آپ سولر انرجی کا آپشن رکھیں گے. وہاں پر سال میں 92 ڈیز 92 دن کے لیے سورج نظر آتا ہے, اور باقی سال میں سورج اتنا نظر نہیں آتا ہے. جس ملک کے اندر 365 میں سے 400 دن بجلی سورج نظر آتا ہے, ہم اس ملک کے اندر ہم وہ نہیں کرتے ہیں. ہمارے یہاں تو سورج کبھی غائب ہی نہیں ہوتا ہے, بہت کم دن ہوتے ہیں جب سورج نظر نہیں آتا ہے. ہم اس میں یہ آپشن استعمال نہیں کرتے ہیں کہ ہم سولر انرجی کی طرف جائیں. تو دنیا جا رہی ہے. اب دیکھیں یہاں نیا مسئلہ پیدا ہوا ہے جب یوکرین کی جنگ ہوئی ہے اور روس نے اپنی گیس کی ترسیل بند کی ہے, 50% تک نیچے لے گئے ہیں, تو اب وہاں ایک بحران پیدا ہو گیا ہے. اور ایک ساتھ ہی وہاں پر ایک تاریخ کا سب سے بڑا ڈراؤٹ جو ہے وہ یورپ میں آیا ہے, وہ اسی سال آیا ہے. اور ہمارے تاریخ کے سب سے بڑے سیلاب وہ بھی اسی سال آئے ہیں. یہ کلائمیٹ چینج کا بہت بڑا سال ہے. اور obviously یہ کلائمیٹ چینج کا بہت بڑا سال ہے, تو یقیناً ایک دفعہ خود احتسابی کا بھی بہت بڑا سال ہے کہ کون سا ملک کس سمت میں جا رہا ہے. نصر اللہ ملک صاحب, پاکستان میں ایک بہت بڑی جو پیداوار ہے بجلی کی وہ بیسکلی پیٹرولیم مصنوعات سے ہوتی ہے. ہر سال سردیوں کے اندر گیس کی قلت کا سامنا, گرمیوں کے اندر لوڈ شیڈنگ کا سامنا ہم لوگ کرتے رہے, لیکن انفارچونیٹلی ڈیمز ہمارے یہاں 4-5 ہی ہیں جو کہ بڑے ہیں, اور اب جو بن رہے ہیں
ان کی سپیڈ بھی آبویسلی دیامیر بھاشا ڈیم ہے جو جس طریقے سے ابھی وہ اس کو بھی ایشوز درپیش ہیں واپڈا کے حوالے سے. سو ایسی صورتحال میں کیا ہمارے یہاں بھی اس طرح کا کوئی قانون نہیں بن جانا چاہیے کہ اگر کوئی گھر بنا رہا ہے تو وہ ایٹ لیسٹ اپنی آدھی کیپیسٹی, یا اگر کوئی بزنس کی کوئی یا کمرشل کوئی بلڈنگ بنا رہا ہے تو اپنی آدھی کیپیسٹی تو کم از کم سولر پینل سے پوری کرے؟ میرے خیال میں اس میں بہت کام ہو رہا ہے. سولر پینلز لوگ لگا بھی رہے ہیں, ان کو فیسیلیٹیٹ بھی کیا جا رہا ہے. اب سولر پینل کی پوری ایک انڈسٹری بنتی چلی جا رہی ہے. لیکن دیکھیے اصل بات جو بھی کر رہے تھے غزالی صاحب جس کا ذکر کر رہے تھے, وہ یہ ہے کہ ہمارے پالیسیوں کا تسلسل نہیں ہے. آپ کو یاد رکھیں جب اپنا قائد سولر پال باولپور میں لگایا شہباز شریف صاحب کی حکومت کے اندر, کیا کیا باتیں شہباز شریف صاحب نے نہیں سنی کہ جی وہ سولر پینل ہے, پھر چین کی کمپنی ہے. اور خاص طور پہ ہم نے دیکھا عمران خان صاحب اقتدار میں آئے, میں تمام صوبوں کے اوپر جس کے ساتھ آنے شروع ہے جتنی تنقید کی, جس سے چین بھی ناراض ہو گیا. یعنی آپ اندازہ کریں کہ آپ قطر سے LNG لینے کا وعدہ کرتے ہیں, شاید آپ آتے ہی اعلان کرتے ہیں کہ ہم یہ معاہدہ کینسل کرتے ہیں کہ آپ سستی LNG لیں گے. اس کے بعد آپ کو اتنی سستی LNG ملتی بھی نہیں ہے, میں ڈال کے اس کے بعد ہم اس کو سائڈ پہ کر دیتے ہیں. ہمارے یہاں در حقیقت سیاست کی نظر کر دیا جاتا ہے ہر معاملے کو. اگر آج حکومت پھر سے سولر پینل لگانا شروع کر دے, مجھے اب آپ بتائیے اپنے ایمان کے ساتھ, کیا ابھی سوشل میڈیا پر ایک کمپین نہیں چل پڑے گی؟ ابھی ترکی میں گئے تھے وزیر اعظم اور ایک پوری کمپین چل پڑی کہ جی ترکی سے وہ جو ہے ان کے شہباز شریف صاحب کے صاحبزادے وہ آئے تھے اور وہ سارا سولر جو پینل کا معاہدہ ہے وہ کریں گے, وہ سولر پینل کو استعمال میں دیں گے. کنٹروورسی سے ہٹ آپ کیا پالیسی کا تسلسل ہم لوگوں کو رکھنا پڑتا ہے. انڈیڈ یا کسی کو کام کرنے کو دل نہیں کرتا. رائٹ. نصر اللہ ملک صاحب تھینک یو ویری مچ. نذیر لغاری صاحب بہت شکریہ. حارث نواز صاحب تھینک یو ویری مچ. اس سیگمنٹ سے اتنا ہی. ابھی بریک کی طرف جائیں گے. بریک کے بعد بات کریں گے کہ سیلاب زدگان کو, مجھے بہت دفعہ سوال پوچھا گیا, بہت لوگوں کی طرف سے سوال پوچھا گیا کہ کس قسم کی ڈونیشنز, کدھر کدھر ڈونیشن دی جائے, کون کون سے علاقے ہیں. کچھ لوگ خود جا کر سیلاب زدگان کو امداد دینا چاہتے ہیں, کدھر کدھر جایا جائے. تو اسی حوالے سے ہم بات کریں گے تھوڑی دیر میں. ڈاکٹر امجد ثاقب صاحب ہمارے ساتھ موجود ہوں گے, فاؤنڈر ہیں اخوت فاؤنڈیشن کے, ان سے بات کریں گے ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک آفٹر بریک. ناظرین, ملک بھر میں سیلاب کی صورتحال ہے. پاکستان کے تمام صوبوں کے اندر صورتحال کچھ ایسی ہے کہ ابھی تک تقریباً 1200 افراد اپنی جان کی بازی ہار چکے ہیں. اکیلے کل کے 24 گھنٹوں کے اندر 19 افراد کی جان جا چکی ہے. تقریباً پاکستان کے اندر کل ملا کے 5000 افراد زخمی ہیں اور ہیومینیٹیرین کرائسس ڈیولپ ہو گیا ہے. اس قدر ڈیولپ ہو گیا ہے ہیومینیٹیرین کرائسس کہ صرف اور صرف جانی و مالی نقصان نہیں, بلکہ آنے والے کئی مہینوں تک پاکستان میں اسٹیبلٹی آنا بڑا مشکل لگ رہا ہے. کئی خواتین, حاملہ خواتین تاروں تلے, آسمان تلے, کھلے آسمان تلے بیٹھی ہوئی ہیں. خیموں کی قلت, ادویات کی قلت, بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو کہ ڈونیٹ کرنا ہے اور ہم لوگوں کو اسی حوالے سے گائیڈنس کی ضرورت ہے. ہم نے ڈاکٹر امجد ثاقب صاحب کو جو ہے وہ زحمت دی ہے, فاؤنڈر ہیں اخوت فاؤنڈیشن کے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, آپ نے ہمیں جوائن کیا. اٹس اے پلیزر ہیونگ یو ان دی شو. ڈاکٹر صاحب, آپ جگہ جگہ مختلف علاقوں میں جا رہے ہیں, ڈونیشنز بھی دے رہے ہیں. obviously جو عوام آپ تک پہنچا رہی ہے آپ اس کو امانت سمجھ کے آگے پہنچا رہے ہیں. کس کس علاقے میں ڈاکٹر صاحب سب سے زیادہ اس وقت امداد کی ضرورت ہے, تھوڑا گائیڈ کریے گا. جی دیکھیے, پاکستان کے تمام صوبوں میں یہاں تک کہ اب تو گلگت بلتستان سے بھی خبریں آئی ہیں, KP میں, جنوبی پنجاب میں, سندھ میں, بلوچستان میں, ہر جگہ پر ضرورت ہے. اور ضرورت یہ نہیں ہوتی کہ کوئی کم ہے یا زیادہ ہے, ضرورت ہوتی ہے. اگر کسی کو کھانا نہیں مل رہا, کھانا نہیں مل رہا, دوائی نہیں مل رہی, تو وہ پوری قوم کے ضمیر کے لیے ایک سوالیہ نشان ہے. تو ہمیں یہ کوئی تشخیص نہیں کرنی, تخصیص نہیں کرنی کہ کون کہاں پر ہے. بلوچستان میں میرے سب سے زیادہ ضرورت ہے, پھر سندھ میں ضرورت ہے, پھر جنوبی پنجاب آتا ہے, پھر KP آتا ہے. KP میں اب زیادہ مشکلات بڑھ رہی ہیں. تو بہرحال
آج ہم بھی الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں توفیق بخشی تو ہم ایک قافلے کی صورت میں سندھ کے کچھ سیلاب زدہ علاقوں میں گئے. ہمارے ساتھ سندھ کے ہمارے اخوت کے ڈائریکٹر نذیر تونیو صاحب ہیں, اور پھر امریکہ سے الحمدللہ ہمارے ساتھی جو اخوت کو سپورٹ کرتے ہیں وہ ہم پر ہمارے اعزازی صدر ہیں, وہ خصوصی طور پر ایک بڑے جذبے کے ساتھ پاکستان تشریف لائے حضرت حمید صاحب. تو یہ ایک قومی طور پر ایک یہ جو المیہ تھا نا, اس المیہ کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ پوری قوم کو توفیق بھی بخشی ہے کہ وہ اٹھو گئی اور لوگ اٹھ رہے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب ان کائنڈ اگر کوئی ڈونیشن دینا چاہ رہا ہے کیش کے علاوہ, وہ کیش والے سوال پہ میں بعد میں آؤں گی, لیکن ان کائنڈ اگر کوئی ڈونیشن دینا چاہ رہا ہے تو وہ کیا کیا ڈونیشن ہونی چاہیے؟ سب سے پہلے تو بات یہ ہے کہ آپ ان کائنڈ ڈونیشن مت دیجیے, آپ کیش کی صورت میں ڈونیشن دیجیے اور اپنی پسندیدہ NGO کو دیجیے جس پر آپ کو اعتماد ہو. 4-5 کا میں نام لے دیتا ہوں, الخدمت ہے, سیلانی ہے, بیت السلام ہے, بہت سارے اور ادارے ہیں. اخوت کو آپ اگر اعتماد کے قابل سمجھتے ہیں تو آپ اخوت کو دے سکتے ہیں, کیونکہ یہ ادارے زیادہ بہتر سمجھتے ہیں کہ اس وقت کسی جگہ پر کس چیز کی ضرورت ہے. ادویات کی ضرورت ہے, کپڑوں کی ضرورت ہے, کھانے کی ضرورت ہے, راشن کی ضرورت ہے, تو خیموں کی ضرورت ہے, تو لوگ سامان بھیج دیتے ہیں. اب دیکھیں یہ بات نہیں کہنی چاہیے لیکن لوگ پرانے کپڑے بھیج دیتے ہیں. اب یہ تو کوئی بات نہیں ہے کہ آپ نے لوگوں کی مدد کرنی ہے تو اپنے گھر کا پرانا سامان نکال کے آپ کہہ دیں جی یہ جا کر سیلاب زدگان کو دے آئیں. تو سب سے پہلی چیز تو میری یہ ہے, جب آپ نے جو خرید کے جو دینی ہے تو وہ آپ اس کو اعتماد کرنا ہے کسی ادارے پہ, تو اس کو یہ ڈسکرپشن تو دیں نا کہ وہ اپنی ثوابدید کے مطابق, ضرورت کے مطابق کوئی چیز لے کر وہ چیز پہنچائے لوگوں کو جس کی ان کو ضرورت ہے. رائٹ. اچھا ڈاکٹر صاحب, دوسرا یہ ہے کہ اگر آپ نے سامان ہی دینا تو سامان بھی آپ خود نہ لے جائیں. آپ کا جانا کسی سیلاب زدہ علاقے میں آپ کے لیے مصیبت کا باعث بنے گا. آپ لوگوں کو کہیں کہ اگر انہوں نے دینا ہے تو پھر وہ اس ادارے سے رابطہ کریں اور ان سے پوچھیں کہ کیا چیزیں چاہیے, آپ خود خرید کر ان کو دے دیجیے. تو یہ دوسری صورت ہوتی ہے. رائٹ. ڈاکٹر صاحب ویری کوئکلی, آپ ابھی کن کن علاقوں سے ہو کر آ چکے ہیں؟ آپ نے کن کن علاقوں کا دورہ کیا اور وہاں آپ نے کیا مناظر دیکھے؟ میں ڈی جی خان میں, راجن پور میں, کوٹ مٹن میں, جنوبی پنجاب میں گئے. پھر اس کے بعد آج ہم الحمدللہ جیسے میں نے بتایا کہ ہمارے سارے دوست ہم اکٹھے, اور اس میں پاکستان نیوی کی طرف سے بھی ہمیں معاونت حاصل ہوئی, اور ہم نے کوسٹل ایریاز میں, سجاول میں اور اس قسم کے جو شاہ بندر میں, وہ اس علاقے میں گئے. دور دراز کراچی سے 3-4 گھنٹے کی دور ڈرائیو تھی. تو وہاں پر گئے, جہاں پر گئے ہیں ہم نے ایک حسرت آمیز چہرے بھی تو دیکھے ہیں نا, ان کا دکھ دیکھا نہیں جاتا. آج ہم نے جس طریقے سے لائن میں لگے ہوئے لوگوں کو دیکھا, سہمے ہوئے لوگ ہیں. تو مطلب ہے کہ یہ ہمارے پاکستان کے بھائی ہیں, تو ان کی مدد میں سمجھتا ہوں کہ آپ کو اپنی آواز ہر روز بلند کرنی چاہیے. 2 مہینے سیاست کی اوپر پروگرام کرنے کی بجائے خدمت کے نام سے پروگرام کیجیے. تو وہاں پر ڈاکٹر صاحب اسی لیے آج آپ کو زحمت دی ہے, کیونکہ لوگوں کو گائیڈ کرنا, سب پاکستانی بڑے کھلے دل کے لوگ ہیں اور وہ سارے ڈونیٹ کرنا چاہ رہے ہیں, لیکن ان کو گائیڈ کرنا کہ کدھر کدھر ڈونیٹ کیا جائے, دیٹ از ویری امپورٹنٹ. آپ نے بتا بھی دیا کہ ان کا ان کی بجائے کیش میں ڈونیٹ کیا جائے اور کون کون سی آرگنائزیشن. رائٹ. ڈاکٹر صاحب تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ می ان دا شو, اٹ واز اے پلیزر ہیونگ یو. یہ بات بڑی واضح ہو گئی کہ کچھ جو آرگنائزیشن جس کو آپ قابل اعتماد سمجھتے ہیں ان کو ڈونیٹ کریں, یا پھر یقیناً آپ کے پاس جو کیش ہے اس کو ان آرگنائزیشنز تک پہنچائیں تاکہ خود ڈیسائیڈ کیا جا سکے کہ کون کون سی جگہ پر کس کس چیز کی ضرورت ہے, کیونکہ اشیاء پہنچانا ان علاقوں تک زیادہ مشکل ہے انسٹیڈ آف یہ, اور ہم لوگوں کو نہیں معلوم کہ کون سے علاقے کے اندر کس جگہ پر کس چیز کی زیادہ ضرورت ہے. اس کے ساتھ ساتھ یہ یاد رکھیے گا کہ یہ پاکستانی عوام کا امتحان ہے. ہمیں یہ پتہ کرنا ہے کہ ہم کتنے زیادہ ایک پرچم کے سائے تلے ایک ہیں یا نہیں ہیں. یہ ٹیسٹ ہے آپ لوگوں کا بھی, میرا بھی, ہم ساروں کا. اس لیے اس ٹیسٹ پہ پورا اترنا ہمارے لیے انتہائی اہمیت کا حامل ہے. انیکا نثار کو اجازت دیجیے, اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.